जमीयत उलमा हिंद के अध्यक्ष मौलाना अरशद मदनी हमारे साथ बात करने के लिए मौजूद हैं। मदनी साहब, सुप्रीम कोर्ट में बड़ी लंबी जिरह हुई। कल सुप्रीम कोर्ट ने जो है वो इंटरिम ऑर्डर देने की बात की, लेकिन आज जो बात कही है सुप्रीम कोर्ट ने कि जो भी रजिस्टर्ड वक्फ संपत्ति है उसको डिनोटिफाई नहीं किया जाएगा। इसके अलावा सरकार को 7 दिन जो है वो दिए हैं जवाब दाखिल करने के लिए, और फिर उसके बाद 5 दिन पिटिशनर्स को दिए। कैसे देख रहे हैं इस फैसले को? ठीक है, ये तो कानून की लड़ाई है और कानून के सिलसिले में जो बात आई है हम उसका स्वागत करते हैं। और हम ये समझ रहे हैं कि जो लोग ये चाहते हैं कि इनको वक्त दिया जाए वो भागना चाहते हैं। जो अदालत का रुख था उससे वो मायूस हैं। इस बुनियाद के ऊपर वो इस तरीके का वक्त ले रहे हैं। हमें तवक्को है कि अदालत का रुख अपनी जगह के ऊपर सही होगा। आज नहीं, 1 हफ्ते के बाद बहस हो जाएगी उसके ऊपर। और मैं नहीं समझता हूँ कि इस तरह भागने से मसले का वो हल ये चाहते हैं कि उनके हक़ में हो जाए। मैं ये नहीं समझता हूँ, बल्कि बात साफ़ होगी। कल की गुफ्तगू से जो पहलू सामने आया है वो यही है कि इस मौजू के ऊपर अदालत बहुत इसको गंभीरता के साथ देख रहा है और इसको ये समझती है अदालत कि ये चीज़ नुकसान देने वाली है और ये फैसला आज नहीं होगा, 5 दिन के बाद जाएगा। लेकिन आपके वकील की तरफ से भी वक्फ बाय यूज़र को लेकर के भी आज फिर से एक टिप्पणी की गई थी, लेकिन हालांकि सुप्रीम कोर्ट ने यह ज़रूर कहा कि हम जो आदेश लिखवा रहे हैं हमें वो लिखवाने दीजिए, बीच में मत बोलिए। तो वक्फ बाय यूज़र के ऊपर ज़्यादा ध्यान जो है वो आज की सुनवाई में नहीं दिया गया, जो कि आपके लिए कल बहुत हो गया उसके ऊपर और उसके ऊपर गुफ्तगू हो गई थी। वो काफ़ी है जो गुफ्तगू हुई है। मैं समझता हूँ कि जब इसके ऊपर मुफस्सल बहस होगी तफसील के साथ तो उस वक्त फिर आ जाएगा। कल भी आ चुका है वक्फ बाय यूज़र। इसलिए आज की गुफ्तगू तो सिर्फ इतनी ही है कि वो भागना चाहते हैं मैदान से। और मैं समझता हूँ कि जो आदमी भी ये कहता है कि करोड़ों मुसलमानों से इस सिलसिले के अंदर गुफ्तगू हो चुकी है और वो हमारे साथ हैं, वो झूठ बोलता है। ये तो एक मजहबी मसला है, मजहबी लोगों से मालूम करना चाहिए था। मजहबी लोग ये बताते कि इसकी हैसियत क्या है। अव्वल तो उन्होंने पूछा नहीं, और अगर वो पूछते हैं और रास्ता चलते आदमी से पूछते हैं तो उसकी कोई कीमत नहीं है। लेकिन सरकार का जो मत था, सुप्रीम कोर्ट में भी ये बात कही कि पूरी संसदीय प्रक्रिया का पालन किया गया, दोनों सदनों से पारित किया गया, देर रात तक बहस चली। इसके अलावा 98 लाख से भी ज़्यादा सुझाव जो है वो इसके माने गए। और उन्होंने जो एसजी थे उन्होंने कहा कि इस तरीके से कानून को निरस्त कर देना गलत होगा। संसदीय प्रक्रिया इसको जानते हैं, ये सबक पढ़ा रहे हैं सुप्रीम कोर्ट को। सुप्रीम कोर्ट जानता है कि वो क्या चीज़ सही है और क्या चीज़ गलत है और इसको क्या करना चाहिए। ये तो दूसरों की तरफ से सुप्रीम कोर्ट को सबक पढ़ाना चाहते हैं, ये तो कोई चीज़ नहीं है। अच्छा मदनी साहब, एक सवाल ये भी होता है कि जब ये संसदीय प्रक्रिया का, जैसा कि सरकार कह रही है कि हमने इस बिल को जेपीसी में भेजा, जेपीसी में तमाम मुस्लिम संगठनों ने अपना रिप्रेजेंटेशन दिया था, आपने भी रिप्रेजेंटेशन वहाँ पर दिया था, तो फिर एक नैरेटिव ये भी होता है कि क्या जो बड़े उलमा हैं उनको संसदीय प्रक्रिया में भरोसा नहीं रह गया है? सवाल ये कि हमने जो कहा था उसके तो एक हर्फ के ऊपर भी अमल नहीं हुआ। हमसे मशवरा लिया गया था, हमने उसको बताया। हम मजहबी लोग हैं, हम जानते हैं उसको। जो हम कह रहे हैं उसके अंदर कोई तगय्युर तबद्दुल तो होता हमारी बात के ऊपर, या वहाँ कहा जाता कि ये बात ऐसे नहीं है ऐसे है। हमने जो बात कही उसको सुना और उसके ऊपर इत्मीनान किया। लेकिन जब उसके बाद कानून के अंदर जिस तरीके पर हम उसके अंदर कमी निकाल रहे थे उसके ऊपर तो कोई अमल नहीं हुआ। इसका मतलब ये सिर्फ सुनने के लिए तो नहीं है। मशवरा तलब किया था हमसे, हमने मशवरा दिया, हमने इसे पूरे बिल को रिजेक्ट किया। उसकी जितनी दफ़ात थी बंद थे, हमने उन बंद के ऊपर गुफ्तगू की। अगर उसके ऊपर कोई कमी थी तो उनको चाहिए था कि ये 25-30 आदमी पार्लियामेंट के मेंबर बैठे हुए थे वहाँ, वो हमसे कुछ कहते कि ये बात ऐसे नहीं है ऐसे है। हमारी बात को सुन लिया, उसके बाद अमल उसके ऊपर नहीं किया। इससे क्या फ़ायदा है? कोई आदमी कहे कि हमने करोड़ों से बात कर ली है, इससे क्या फ़ायदा है करोड़ों से बात करने का? आप जो बात के पूछ रहे हैं, जो वो कह रहे हैं, उसके ऊपर अमल तो कीजिए, कदम बढ़ाइए, फिर उसके बाद बात होगी। कोई तो बात हुई नहीं। एक नैरेटिव ये भी उठता है सुप्रीम कोर्ट की सुनवाई में कि आप जब बात करें वक्फ बाय यूज़र की तो आप कह रहे हैं कि जो 100 साल 200 300 साल पुरानी मस्जिद है उसके कागजात हम कहाँ से लेकर के आएंगे। लेकिन जब बाबरी मस्जिद की सुनवाई हो रही तो वहाँ पर सबूत मांगे जा रहे थे। तो ये भी एक नैरेटिव जो है वो उठाया जा रहा है कि उस वक्त तो सबूत मांग रहे थे, आज खुद कागज़ दिखाने से बच रहे हैं। नहीं, सबूत कौन मांग रहा था? वो मांग रहे थे। हम तो नहीं कह रहे थे कि हमारे पास कागजात हैं बाबरी मस्जिद के।
کاغذات نہیں ہیں بابری مسجد کے، اتنی پرانی مسجدوں کے کاغذات ہو ہی نہیں سکتے. یہی بنیاد ہے کہ آثار قدیمہ والوں نے کھدائی کی، کچھ آثار مل جائیں، نہیں ملے آثار، اور باوجود ہے کہ کاغذات نہیں تھے. سپریم کورٹ نے یہ فیصلہ کیا کہ مسجد اپنی جگہ کے اوپر بنی ہوئی ہے، کسی جگہ کسی مندر کو توڑ کر مسجد نہیں بنی ہے. اس کا مطلب یہ ہے کہ وقفہ یوزر کو تسلیم کیا گیا بابری مسجد کے سلسلے میں. تو وقفہ یوزر کو لے کر کے تو کل بھلے ہی بولا، لیکن آج سپریم کورٹ کی طرف سے کوئی تلخ ٹپڑی نہیں کی گئی. تو کیا ابھی بھی آپ لوگ آپٹیمسٹک ہیں کہ وقفہ یوزر کے مسئلے پہ آپ کی؟ ہم یہ سمجھتے ہیں کہ وقفہ یوزر کے سلسلے میں جو عدالت نے اپنا رخ پیش کیا ہے اس سے پتہ چلتا ہے کہ وقفہ یوزر کو قبول کریں گے. وہ ایک مسئلہ یہ بھی آ رہا تھا کہ مہیلاؤں کی اور غیر مسلموں کی سینٹر وقف کونسل میں، وقف بورڈ میں جو ہے نیوکتی پر آپ لوگ اعتراض جتا رہے تھے، لیکن وہ بھی مہیلاؤں کے اوپر ہم نے کوئی اعتراض نہیں کیا، لیکن ہم نے یہ کہا کہ ہندوستان کے اندر جو دستور چل رہا ہے وہ کسی غیر مسلم، چاہے وہ سکھ ہوں اور چاہے وہ غیر مسلم ہندو ہوں، چاہے وہ کرسچن ہوں، ان کے اپنے چیزیں ہیں. اس کے اندر سب کرسچن ہی لگے ہوئے ہیں، سب سکھ لگے ہوئے ہیں، سب ہندو لگے ہوئے ہیں. مسلمان کے لیے کیوں ہے کہ اس کے وقف کے اندر غیر مسلم کو بھی لگائیں؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ اس میں بھید بھاؤ کرنا چاہتے ہیں، اور آپ یہ نہیں سمجھتے ہیں کہ یہ مسئلہ یہ ہندوستان کی سرزمین کے اوپر امن و امان کے ساتھ ہو. آپ اس کے اندر خود گھس کر کے اور ایسے لوگوں کو گھسا کر جو امن کو آگ لگانا چاہتے ہیں اس کو ختم کرنا چاہتے ہیں. سرکار تو کہہ رہی ہے ہم انکلوسیو اپروچ اپنا رہے ہیں کہ یہ بھی سماج کا حصہ ہے، غیر مسلم بھی تو سماج کا حصہ ہے، اور پراپرٹی بھی بھارت دیش کی ہے. کیا یہ سب ہے. ہم یہ تھوڑی کہتے ہیں کہ بھارت دیش کی نہیں ہے، لیکن کیا آپ مذہب کی بنیاد کے اوپر دوسرے مذہب والوں کے اندر کسی دوسرے مذہب والے کو داخل کرتے ہیں؟ نہیں کرتے. تو ہمارے ساتھ کیوں ایسا کر رہے ہیں؟ اس کا مطلب یہ ہے کہ آپ کی نیت کے اندر فطور ہے، دال میں کالا ہے کچھ. ویرودھ کی اگر ہم بات کریں تو وقف قانون کا ویرودھ کی شکل کیا ہونی چاہیے؟ مرشید آباد میں تو 3 لوگوں کی موت ہو گئی، کہیں آگ جنی، کہیں گاڑی پھونکی. تو ہے ہی ہے. جب ویرودھ کریں گے لوگ، ہم یہ سمجھتے ہیں جمعیت علماء اس کی مخالف ہے، لیکن لوگوں کے جذبات ہیں، وہ جذبات سامنے آئے تو لوگوں کی موت بھی ہوئی ہے، لوگ جیل میں بھی گئے ہیں. ہم اسی لیے کہتے ہیں کہ سڑکوں کے اوپر نہ نکلو. ہمارا یہ مدعا ہمیشہ سے کہ سڑکوں پر نکل کر کے کوئی احتجاج مت کرو. اس کا ذمہ دار کون ہوگا پھر؟ جو موتیں ہوئی ہیں ان کا ذمہ دار کون ہوگا؟ وہ ذمہ دار اسی لیے ہم منع کرتے ہیں کہ موتیں بھی ہوں گی، لوگ مارے بھی جائیں گے، لوگوں کے گھر بھی جلیں گے. اس لیے ہم یہ کہتے ہیں کہ ملک میں امن و امان سب سے بڑی قیمتی چیز ہے، اس کو امن و امان کے ساتھ رکھنا چاہیے. لیکن ویرودھ کی شکل کیا؟ جیسے قربانی کی بات آتی ہے، ویرودھ کی شکل یہ ہے کہ آپ جلسے کیجئے، یہ ویرودھ کی شکل ہے. اپنی بات کو کہیے، لکھیے، یہ چیز ہے. امن و امان کے ساتھ کیجئے، امن کو کبھی ہاتھ میں مت لیجئے. قانون کو ہاتھ میں لے کر کے ویرودھ کیا جائے گا، غلط چیز ہے. جمعیت علماء اس کو قبول نہیں کرتی. لیکن اس کے علاوہ ایک سپریم کورٹ میں جو بات کہی گئی کہ سینٹرل جو کاؤنسل ہے اس میں جو ہے وہ کسی غیر مسلم کی اگلے آدیش تک، یعنی کہ 7 کہہ تو چکا ہوں، جس طرح سے ہے اسی طرح رہے گا. یہ ایک طریقے کا اسٹے ہے. ہم یہ سمجھتے ہیں کہ یہ بھی جیت ہے، اور آئندہ جب کھلے گی عدالت کے اندر اس کی سنوائی ہوگی تو اس کے اندر بھی عدالت کا رخ یہی رہے گا انشاءاللہ. 5 یاچکاؤں کو ہی صرف آگے سنوائی کے لیے کہا گیا ہے، سوچی بدھ کیا جائے. یہ بھی کہا جی کیونکہ ہر دن نئی یاچکائیں آ رہی ہیں. ٹھیک ہے، اس کے اندر قبل سبل تو سب سے پہلے آئے ہیں، ان کو سنیں گے، وہ اپنی بات کو پورا کریں گے اس دن بھی. ٹھیک ہے، شکریہ بات کرنے کے لیے. ہم آگے بھی بات کریں گے مولانا ارشد مدنی سے، لیکن جیسا کہ انہوں نے کہا ہے کہ یہ سپریم کورٹ کی طرف سے جو فیصلہ آیا ہے اس سے وہ فی الحال طور پر راضی ہیں. For exclusive and insightful videos, subscribe to our new channel ABP Live Premium. For exclusive and insightful videos, subscribe to our new channel ABP Live Premium.